बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात एस के न्याजी के साथ में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में सियासी तज्जियों और तबसरों के साथ मौजूद होते हैं सीनियर सहाफ़ी तज्जिया कार सिद्दाक़ खान न्याजी साहब। नाज़रीन, आज बड़ा अहम दिन है और अहम दिन क्यों ना हो कि एक लंबे अरसे से वो लड़ाई, वो जंग जिससे न सिर्फ ममालिक मुतासर थे बल्कि पूरी दुनिया उससे मुतासर हो रही थी। अमेरिका और ईरान की इस वॉर की वजह से परेशान थी दुनिया, इंसानियत परेशान थी और उसको अमन की तरफ मोड़ने में सबसे ज़्यादा जो अहम किरदार था वो पाकिस्तान का था। नाज़रीन, आज का दिन इसलिए बड़ा अहम है कि इस मार्का अमन के बाद या अमन माहे के बाद जो कि स्विट्ज़रलैंड में हुआ है, पहला बाज़ाब्ता तौर पे ऑफिशियल दौरा कर रहे हैं ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान अपने हाई लेवल डेलीगेशन के साथ। इस वक्त जो है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक वो यहाँ पे मौजूद हैं और सुनने में ये ज़राए ये बता रहे हैं कि इंतहाई मस्बत और पॉजिटिव डेवलपमेंट के साथ पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दोस्ती के नए दरवाज़े खुलने जा रहे हैं। पाकिस्तान और ईरान न सिर्फ तस्वीराती अहमियत पे बात कर रहे हैं बल्कि मईशत में बेहतरी के लिए भी बात कर रहे हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में हम इसी मौजू को सामने रखकर मुख्तलिफ ज़ावियों से इसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे और अपने मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो पाकिस्तान का कलीदी किरदार रहा है, इस किरदार से नताइज में क्या पाकिस्तान अपनी इस बेहतरीन सफारतकारी के तासुर को, इमेज को अपनी बेहतरीन मईशत के लिए इस्तेमाल कर सकता है? ये बड़ा अहम सवाल होगा जो अपने मेहमानों से हम जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, इसके साथ पॉलिटिकल डिस्कशन भी चलेगी कि एक सवाल किया जाता है और यकीनी आज कौमी असम्बली के अंदर भी मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने एक पॉइंट रेज़ किया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर 2018 की गवर्नमेंट जो है वो किसी भी अंदाज में अगर आई है वो लेजिटिमेट हो सकती है। तो आज जो लोग हम पे सवाल कर रहे हैं उनको ये मेरी तरफ से ये जवाब है कि आज की गवर्नमेंट भी लेजिटिमेट है। तो क्या पाकिस्तान में इलेक्शंस शफाफ होते हैं या नहीं, इस पर भी थोड़ी सी हम बात करेंगे। बढ़ते हैं अपने मेहमानों की जानिब। सिद्दाक़ खान न्याजी साहब, पूरे पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया में शुक्रिया पाकिस्तान की बातें हो रही हैं और बिलखुसूस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को अप्रिशिएट किया जा रहा है और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया जा रहा है कि इन सब का बड़ा अहम रोल था ये जो मुआहदा साइन हुआ स्विट्ज़रलैंड में और आगे इसकी जो टेक्निकल पॉइंट्स है उस पर बात हो रही है। लेकिन मैं देख रहा था कि आपने रोज़ाना पाकिस्तान में एक आर्टिकल लिखा है, फील्ड मार्शल की मेहनत, ईरानी सदर की आमद। इस पर थोड़ा सा बता पाएंगे कि क्या इस पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि मामलात और हालात और वाक़यात के बारे में कि जो हालात तय हुए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर हाफिज़ कुरान भी है और तहज्जुद गुज़ार भी है। उनकी बहुत ज़्यादा मेहनत है, उसमें शहबाज शरीफ साहब का भी इत्तफाक है, उसने मेहनत की है, इसाक डार ने मेहनत की है, मोहसिन नकवी का ईरान में बहुत ज़्यादा मेहनत है ईरान में, और ये इन लोगों की मेहनत है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जो पाकिस्तान में ऐसा ख्वाब ही कभी नहीं आया था जो आज हुआ है। ठीक, अब मार्का हक का ही कभी ख्वाब नहीं आया था जो ऐसा होगा, मार्का अमन का ही कभी ख्वाब नहीं आया था जो ऐसा हो गया, और अब वो एक ख्वाब हमें आना शुरू हो गया है। अच्छा, फील्ड मार्शल से रिक्वेस्ट है कि वो भी इंटरवीन करें कि मार्का मईशत हमारी बेहतर हो जाए। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बस मार्का हक के बाद, मार्का अमन के बाद मार्का मईशत का बेहतर होना बहुत ज़रूरी है और पूरी कौम उम्मीद कर रही है, पूरी कौम उम्मीद कर रही है। ठीक है, इस पर हमें ख्वाब भी आ गया है, उन पे तो ख्वाब ही कभी नहीं आए थे जो पहले हो गए। हाँ, तो इस पे ख्वाब आ गया क्योंकि वो इन कंसिस्टेंसी है, मार्का हक और मार्का अमन की वजह से ख्वाब आ गया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मैं समझता हूँ कि आपने पूरी कौम की आवाज़ को अपने इस कॉलम में मेंशन किया है। जी नाज़रीन, प्रोग्राम सच्ची बात एस के न्याजी के साथ में प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तजिया कार सिद्दाक़ खान न्याजी साहब। न्याजी साहब, प्रोग्राम में वेलकम। हमें ज्वाइन किया है जूम पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सेनेटर हैं बरहमन तंगी साहब। बरहमन तंगी साहब, वेलकम। और हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, जो कि साबिक गवर्नर भी रहे हैं और साबिक वज़ीर दाखिला भी रहे और इंतहाई आम पोजीशंस भी मुख्तलिफ रहे हैं। जनरल साहब, प्रोग्राम में वेलकम।
जी शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम। जी नहीं सर। जी, औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए, और आज बहुत बड़ा दिन है, बहुत बड़ी बात है कि जंग के बाद पहली दफ़ा सदर ईरान पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं, और ये बड़ी कामयाबी की बात है, और इसका जो मुस्तकबिल नज़र आ रहा है बहुत उसमें सुनहरी माहौल नज़र आ रहा है। और जनाब फील्ड मार्शल हाफिज़ कुरान तहज्जुद गुज़ार आसिम मुनीर साहब, सैयद आसिम मुनीर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं, और शहबाज शरीफ साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत आसिम मुनीर साहब की है, और ऐसा कभी नहीं हुआ पाकिस्तान बनने के बाद जो आज हो गया है। और जो आगे हालात इंटरनल जिन पे हमें ऑब्जेक्शन होता है वो भी बेहतरी की तरफ जाते हुए नज़र आते हैं, और ईरान के साथ हमारा कारोबार भी होगा, और सदर ईरान का आ चुका है, और वो हम फील्ड मार्शल ये अपना आसिम इससे पूछेंगे जब मोइन हैदर साहब से, तो उनको बड़ा तजर्बा है, बड़ा तजर्बा है। अच्छा। पॉलिटिकल गवर्नमेंटों के साथ भी गपशप उनकी रही, गवर्नर भी रहे, एडजुटेंट जनरल भी रहे, लेफ्टिनेंट जनरल भी रहे। जितनी सीट्स पे ये रहे हैं ना आर्मी के सीनियर आदमी बड़े कम रहे हैं। तो आप मोइन हैदर साहब बताएं कि कैसा आज का दिन, बड़ा सुनहरी दिन है। बिल्कुल आपने सही कहा, और इससे पहले भी ईरान के जो हाई लीडर्स हैं, एक तो ये जो अपना सिलसिला चल रहा है मुज़ाकरात का, उसके सिलसिले में भी इनके काफ़ी बड़े लीडर्स आए थे, जिनमें स्पीकर भी थे जो तालिबाफ साहब, और इराक़ची साहब भी आए थे, फॉरेन मिनिस्टर। लेकिन ये जो विजिट है ये मुख्तलिफ किस्म की विजिट है, और ईरान के एक प्रेसिडेंट की बड़े अरसे के बाद विजिट है। पहले भी लोग आए, और पहले जो आए थे उनको रिसेप्शन दी गई थी शालामार बाग में, ओपन में। उन्होंने इकबाल लाहौरी की बातें सुनाई थी, उनके शेर भी सुनाए थे। लेकिन बीच में उनके सदर पाकिस्तान में कम आते रहे, लेकिन हमारे सदर जाते रहे। मुझे अंदाज़ा है कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने कम से कम 3 विजिट जो हैं वो ईरान की थी उनके सदर के साथ उस ज़माने में, जो जब वो थे यहाँ पर सदर। और मुझे भी ईरान वालों ने बहुत दफ़ा इनवाइट किया एज इंटीरियर मिनिस्टर टू विजिट देम। फिर मैं एक विजिट पर उनके पास गया था, 1 हफ्ते के विजिट पर, तो वहाँ उनके सदर खातमी साहब से ही मुलाकात हुई थी, और मेरे होस्ट जो थे वो इंटीरियर मिनिस्टर मौसवी साहब थे। तो वहाँ पर हम उनके कई सूबों के अंदर गए, उनके गवर्नर जो थे मुख्तलिफ सूबों के, उनसे भी मिले। उस ज़माने में पाकिस्तान की ईरान की ट्रेड बहुत कम थी। दूसरा ये था कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ साहब जब ईरान जाते थे और वापस पाकिस्तान पहुंचते थे, तो कम से कम 2 दफ़ा उन्होंने मुझसे कहा कि भाई उनके सदर खातमी साहब कह रहे हैं क्या आपके साथ हम दोस्ती बढ़ाएं, क्या आपके साथ ट्रेड बढ़ाएं, क्या बॉर्डर पर हम मार्केटें कायम करें। हमारे एक डिप्लोमेट था जो मुल्तान में कौंसल जनरल था, उसको जो है वो कत्ल कर दिया था लश्कर जंगवी वालों ने। तो वो कोर्ट उसका फैसला नहीं करते थे, तो उसके ऊपर ये हमेशा ये पॉइंट उठाते थे। मुझसे भी उठाया था और सदर साहब से भी उठाया। तो सदर साहब ने कहा भाई क्यों नहीं मसला आगे बढ़ रहा है ये। मैंने कहा सर ये जो दहशतगर्द जमात है, मजहबी दहशतगर्द जमात, वो जजेस को धमकाते हैं, इन्वेस्टिगेटर्स को धमकाते हैं, वो उनको थ्रेट करते हैं, वो फैसला नहीं करते। उन्होंने कहा हाँ आप 10 साल देखें इसको हो गए और आपकी हुकूमत जो आपकी जुडिशरी का फैसला नहीं कर रही है। तो सदर साहब ने जब मुझसे कहा तो मैं चीफ जस्टिस साहब के घर पे चला गया। मैंने जाके बयान किया सर 2 मुल्कों के ताल्लुकात जिसकी वजह से ख़राब हो रहे हैं और ये मामला बहुत तूल खींच गया है। तो उन्होंने कहा अच्छा मैं आपको वीकली इसकी रिपोर्ट दूंगा प्रोग्रेस की, इंशाल्लाह इसको हम
پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. انہوں نے چند مہینوں میں اس کیس کا فیصلہ پھر ہو گیا تھا, اس کو سزائے موت ہو گئی تھی قاتل کو, اور بعد میں ہم نے اس کو ہینگ بھی کر دیا تھا. تو مطلب یہ وہ اس بات پر بھی تھوڑا ہم سے ناراض تھے. تو بارڈر کے اوپر جو امریکہ, آپ کو پتہ ہے, جو بلوچستان کا علاقہ ہے جس کے اندر بہت ساری بڑی طاقتوں کی انٹیلیجنس ایجنسیز کام کر رہی ہیں اپنے اپنے مقاصد کے لیے. ہندوستان ہم کو ویسے ہی بلوچستان کو الگ کرنے کی کوششیں کرتا رہتا ہے پی ایل اے کے تھرو اور مجید بریگیڈ کو سپورٹ کر کے, اور اسرائیل کا اپنا یہ ہے کہ پاکستان کو کمزور رکھے, اور ہمارے جو بعض دفعہ بڑے دوست بھی ہیں کبھی کبھی لیکن دشمنی بھی کرتے ہیں, ان کو وہاں منرل نظر آتے ہیں, پیٹرول نظر آتا ہے, گیس نظر آتی ہے, تو ان کے اپنے مقاصد ہیں. تو مقصد یہ کہ ایران میں بلوچستان میں ٹرمائل رہتا ہے, تو اس سے پھر ایران پاکستان سے ناراض ہوتا ہے. وہی معاملہ ہے جو ہم افغانستان سے کہتے ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی کے حملے بند کراؤ. نہیں, ابھی تو حالات معاملات بالکل مختلف ہو گئے ہیں نا. بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں. یہ آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ایران نے ایک میزائل ہمارے پاکستان پہ مار دیا تھا, تو ہم نے بھی واپس ان پر میزائل مارا تھا پتہ ہے سارا. لیکن اب بالکل مختلف ہو گئے ہیں معاملات. حالات تو بالکل بدل گئے ہیں. میرے خیال میں اس وقت جو ہے نا پاکستان ایران کا بہت قریبی دوست بن گیا ہے, اور پاکستان کی لیڈرشپ پر ان کو بڑا اعتماد حاصل ہو گیا ہے, بہت اعتماد ایز کمپیئر ٹو اینی ادر کنٹری, اور کسی ملک کے اور آپ کے فیلڈ مارشل کو سب سے زیادہ ان کا فیلڈ مارشل پہ اعتماد ہو گیا. فیلڈ مارشل پر بھی, محسن نقوی صاحب پر بھی. محسن نقوی کا بڑا کردار ہے اس میں, بڑا. اور شہباز شریف کے ساتھ بھی. شہباز شریف صاحب کے ساتھ پاکستان سے ایسے کبھی اتنے اچھے نہیں تھے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو امید پیدا ہوئی ہے کہ سینکشنز ہٹ جائیں گی اور ایران کو کھلے عام ٹریڈ کی اجازت مل جائے گی, تو امید کرتے ہیں کہ ہماری گیس پائپ لائن جو انکمپلیٹ پڑی ہے اس کی انوگریشن پر میں گیا تھا زرداری صاحب کے ساتھ. اور نہیں, گیس پائپ لائن فل امید ہے کہ وہ ہو جائے گی. اب ایران کے ہو جائے, ہو جانی چاہیے. ایران تو تیار ہوگا. اور اصل بات امریکہ کی سینکشنز تھیں. ہم امید کرتے ہیں امریکہ ہماری خدمات کو دیکھتے ہوئے جو ہم نے سر انجام دی ہیں پیس کے لیے, امریکہ نے جو عزت اس وقت پاکستان کی تھی, پاکستان یہ تو ہماری سوچ اور سمجھ سے ہی باہر تھی. جی ہاں, تو امید کرتے ہیں کہ گیس پائپ لائن بنے گی. اور اس کے علاوہ لیکن یہ ہمارے ساتھ ہیں بہرمان تنگی صاحب. ہاں, یہ سینیٹر ہیں نون لیگ کے, اور یہ بھی حالات ان سے پوچھتے ہیں کیونکہ یہ ماشاءاللہ بڑی بات, بڑا نالج ہے ان کو کہ آج جس طرح ہماری جو ہے یہ حالات ہوئے ہیں, اس طرح آج پرائم منسٹر پہ کسی نے آبجیکشن اسمبلی میں کر دیا کہ جی یہ تو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہے وہ تو لیگل الیکشن کے نہیں جیتے ہوئے, تو یہ تو ارینجڈ الیکشن میں پرائم منسٹر بنے ہوئے ہیں. تو وہ تو میں تو کئی دفعہ کہا ہے کہ وہ تو 18 کے جو پھر انہوں نے 18 کا کہا کہ 18 میں جو الیکشن ہوئے عمران خان کے, تو وہ بھی اسی طرح ہوئے. تو ہم تو کہتے ہیں کہ جو 70 سے لے کے آج تک الیکشن فیئر اینڈ فری نہیں ہوئے. تو آج یہ ہم بہرمان تنگی صاحب سے پوچھتے ہیں یہ کیا ہوا ہے اسمبلی میں جو بڑا رولا پڑ گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیازی صاحب, میں آپ کے سوال سے پہلے تھوڑا سا, جب آپ نے انٹرو میں کہا کہ آج بہت بڑا دن ہے, تو میں اس بڑے دن کی مناسبت سے آپ کو اور تینوں ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے پاکستان کو, پاکستان کی وزیر اعظم کو, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو, اسحاق ڈار صاحب, تینوں کی دن رات محنت سے محسن نقوی کی, اللہ نے چاروں کی, محسن نقوی صاحب کی, سوری یس محسن نقوی صاحب کی, اسحاق ڈار صاحب کی, پرائم منسٹر صاحب کی, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور اس کی ٹیم کی دن رات محنت سے اللہ نے پوری دنیا میں پاکستان کو بہت بڑی عزت دی. لیکن ساتھ ساتھ نیازی صاحب مختلف شوز میں آپ کے ساتھ بیٹھا تھا, لیکن یہ جو آج جھگڑا ہوا ہے اسمبلی میں, یہ دیکھ لیں, اس کا بتائیں. سر میں آتا ہوں, یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, اس لیے کہ اس جماعت نے کہا ہوگا جس کو میں جماعت تسلیم ہی نہیں کرتا ہوں, میں اس کو دہشت گرد تسلیم مانتا ہوں.
میں اس کو دہشتگرد تنظیم سمجھتا ہوں, پی ٹی آئی, اور پی ٹی آئی کو میں نے کبھی سیاسی جماعت تسلیم کرنے کے لیے میں تیار ہی نہیں ہوں. تو ابھی جب دہشتگرد ٹولی کی کسی بندے نے کہا تھا تو میں اتنے بڑے چینل پر, اس بڑے چینل اور عزت والے چینل کے وقت کیوں ضائع کروں کہ میں ان جیسے لوگوں کی بات پہ بات کروں کہ میرے پرائم منسٹر کو انلیگل پرائم منسٹر کہا تھا, جب پوری دنیا ان کو نہ صرف پرائم منسٹر بلکہ اس پیس میکر کے نام سے پکارتا ہے, اور پورے خطے کو جنگ سے ختم کر کے جنگ کو ختم کیا. جو آپ کے شو میں میرے ساتھ بیٹھا تھا اس نے کہا تھا یہ تیسری عالمی جنگ ہے, پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا, ایران جیت جائے گا, ٹرمپ ایسا ہوگا. میں نے کہا تھا کہ نہیں, پاکستان will be the peacemaker, پاکستان will be the head of the world. تو یہ آپ کو میں بتا دوں آج کہ اگر اسمبلی میں کسی نے کم میں نالائق سیاسی نابالغ نے جو وہ پاکستان کی اس خوشی کو دیکھ نہیں سکتے ہیں تو ان کی بات پہ میں بات نہیں. میں آپ کو بتاؤں یہ آج مسئلہ ہوا ہے جو نہیں ہونا چاہیے تھا. شہباز شریف صاحب نے بڑی محنت کی ہے اور بڑا نام ان کا ہو گیا ہے. اچھا میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جب شہباز شریف صاحب قومی اسمبلی میں داخل ہوئے نا, یہ بڑی اچھی انہوں نے کیا ہے, ایکٹ کیا ہے. وہ جا کے ملے ہیں چکزئی صاحب سے ان کی کرسی پہ. وہ شہباز شریف صاحب کا تو یہ اصول رہا ہے کہ وہ سب لوگوں کی بڑی عزت کرتا ہے, سب لوگوں کی. مجھے 2 منٹ دے دیں. جی دیکھیے, اچھا ہوا کہ آپ نے نام لیا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کی. میں محمود خان اچکزئی صاحب کے بارے میں اتنا بتا دوں کہ وہ پاکستانی ہے نہیں. اچھا نہیں ہے, پاکستانی نہیں ہے. اس کا دل دھڑکتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ, اس افغانستان کے ساتھ کہ جب 1947 میں میری وجود آیا پوری دنیا میں ایک اسلامی ملک, تو افغانستان نے مجھ پہ 1948 میں حملہ کر کے تیرا پہ اور وہاں پہ آزاد پختونستان کا نعرہ لگایا. تو جب سن 1947 سے لے کے 1979 تک اس نے میرے اوپر بم برسائے. اس نے 1948 میں, 51 میں, 50 میں, 60 میں, 70 میں, وہاں پر جو نام بھی میں آپ کو بتا دوں, عبد الکریم بلوچ 1948 میں وہاں پر دہشتگرد کیمپ لگا کے مجھ پہ حملے کر رہے تھے. 1960 میں وہاں پر پرنس عبد الکریم پرنس مری نے وہاں دہشتگرد کیمپ سے مجھ پہ حملے کی ہے. 1970 میں وہاں پر بلوچ اور پختون یوتھ نے وہاں دہشتگرد کیمپ لگا کے مجھ پہ حملے کی. دیکھو میں عرض یہ کر رہا ہوں بیرحمان صاحب, میں آپ کو عرض یہ کر رہا ہوں, میری عرض تو سنیں. اچھا اچکزئی کو چھوڑیں, اچکزئی کو چھوڑیں. دیکھیں میں اچکزئی پہ بات کرتا ہوں, ایز اے شخصیت, مجھے سر موقع دیں پلیز. ایز اے شخصیت اس وقت وہ یہاں پہ نہیں ہے نا, وہ یہاں پہ نہیں ہے, زیادہ بات شریف کو آپ یہ ویڈیو سنیں, یہ ویڈیو سنیں, میری عرض تو سنیں, آرٹیکل 6 لگا کر ان کو پھانسی ملنے چاہیے. میری عرض تو سنیں, آرٹیکل 6 لگا کر محمود خان اچکزئی پہ پھانسی ملے, جو میرے پاکستان کے خلاف, میرے پاسپورٹ کے خلاف, ابھی اسمبلی ہال سے نکلے تو اس کے آگے پھر جانا نا. لیکن میں آپ کو عرض کروں کہ پرائم منسٹر ہو یا نہ ہو شہباز شریف, جو اس کام میں جتنی محنت شہباز شریف صاحب نے کی ہے نا, وہ کمال کی ہے. رات دن جاگتا رہا ہے ہر ملک میں, اور یہ ایک پہلی دفعہ ہے کہ ڈیفنس کے ساتھ اتنے معاملات سکون سے رکھنا. میں آپ کو بتاؤں شہباز شریف کو شاید آپ بھی اتنا ڈیٹیل میں نہ جانتے ہوں جتنا میں جانتا ہوں. انہوں نے, محسن نقوی نے ایک دن بات کی, وہ بھی ہمارا دوست ہے, اس نے بات کی, شہباز شریف صاحب کا نام ہی نہیں لیا, فیلڈ مارشل صاحب کا لیا. تو دوسرے دن شہباز شریف صاحب نے سپیچ کی, اس نے محسن نقوی کی پہلے تعریف کی. تو شہباز شریف صاحب ایک بہت ہی کامیاب آدمی ہے. آپ پرائم منسٹر یا الیکشن تو فیئر ہوتے ہی نہیں ہیں نا, پرائم منسٹر تو مرضی سے بنتے ہیں نا, جو معین حیدر صاحب کہتے ہیں وہ پرائم منسٹر بن جاتا ہے. کیوں معین حیدر صاحب؟ یہ میرے غریب کی کون سنتا صاحب, میں تو ریٹائر ہو کر ایک کونے میں ویسے مثال دے رہا ہوں. چلے آج کوئی اور ہی صحیح. دیکھیے نئی صاحب, میں آپ سے عرض کروں کہ اتنے سال سے وہ ہمارے پرائم منسٹر ڈی فیکٹو ہیں اور ملک کیبنٹ کی میٹنگ سیٹ کر رہے ہیں, صاحب ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. آف کورس اس پارٹی کی طرف سے وقتاً فقتاً فارم 47 کا شور مچتا رہتا ہے. ایک چیز ہوتی ہے ڈی فیکٹو, ایک ہوتی ہے ڈی جیورو.
डिफेक्ट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है, हर कोई प्राइम मिनिस्टर मान रहा है, बाहर के लोग भी, पाकिस्तान के दुनिया मान रही है, दुनिया मान रही अब है। उन्हें काम करने दें, इस वक्त इस मसले को उठाने का फायदा क्या है? नहीं उठाना चाहिए। जो आज उठाया गया, मैं तो कहता हूँ कि नहीं उठाना चाहिए, बिल्कुल नहीं उठाना चाहिए। और ये आज वो मजेदार बात नहीं, रहना देना चाहिए, पाकिस्तान का काम चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए। और अगला इलेक्शन फेयर करा लेना, इंतजार कर अगले इलेक्शन के ये सवाल है। हाँ। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे बाद आएंगे, प्रोग्राम का सिलसिला जारी रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे साथ जी.आर. बलोच साहब, साबिक सफीर मौजूद है। जी.आर. बलोच, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मेरे बहुत सारे खुसूसी सलाम न्याजी साहब को भी, सर हमारे जनरल साहब को भी, और सेनेटर साहब को। बहुत शुक्रिया जी। नहीं सर जी फरमाइए, हुक्म बलोच कीजिए। साहब, आप बताएं कि कैसा आज पाकिस्तान के बिल्कुल एक नई चीज़, नया सिलसिला लग रहा है। और ऐसा दिन, ऐसा माशाल्लाह कभी सोचा ही नहीं था कि पाकिस्तान में ऐसा दिन होगा कि पूरी दुनिया में जी पाकिस्तान न्याजी साहब, आपने सब कुछ वो कह दिया चंद अल्फाज में जो मैं शायद 100 जुमलों में भी ना कह सकूं। कोई शक नहीं इसमें, ये एक तारीखी लम्हा है, ये एक स्ट्रेटेजिक मूव है, और ये जियो स्ट्रेटेजिक और जियो इकोनॉमिक मूव है पाकिस्तान की, कि ना सिर्फ कि वो जो कि हमारा फर्ज था एज ए लीडर, वो भी अपनी जगह पे है, और हमारा मजहबी फर्ज था मुसलमान मुल्क होने के नाते से ईरान का, और फिर सबसे अहम कि हम एक ऐसी रियासत जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन है उनका एहतराम करती है। तो इन्हीं तीनों एस्पेक्ट के हिसाब से पाकिस्तान ने जो फैसला किया, तारीख के दुरुस्त सिमत में खड़ा हो गया और अमन की बात की, जब दुनिया पूरी खड़ी थी। और मैं आपको बता दूं कि इन सब की तवक्को ये थी कि इराक की तरह से ईरान को ये दोनों जालिम जो है दुनिया के नेतन्याहू और जो उसके साथ है अमेरिका, वो खत्म कर देंगे। लेकिन अल्लाह ने बड़ा करम किया, पाकिस्तान वाज द ओनली कंट्री जिसने खतरात के बावजूद खड़ा होके हक का नारा लगाया, अमन का नारा लगाया, कानून का नारा लगाया। और उस वजह से मैं समझता हूँ कि ईरान के प्रेसिडेंट साहब जो तशरीफ लाए हैं वो आपका और अवाम का शुक्रिया अदा करने के लिए आए हुए हैं साथ साथ। लेकिन ये दौरा बहुत अहम है, इंशाल्लाह इस दौरे से आप देखेंगे कि पूरी जियो पॉलिटिक्स एंड जियो इकोनॉमिक्स ऑफ द रीजन विल बी चेंज। हाँ, जियो इकोनॉमिक्स की बड़ी जरूरी है। जी बिल्कुल, देखिए हमारी इतनी कॉम्प्लीमेंटरिटीज है। आप ये देखिए ना कि आपको अगर ये गैस 1/4 में मिले, ये पेट्रोल 1/4 में मिले, आपकी पूरी इकोनॉमी मुख्तलिफ हो जाएगी, हो जाएगी। बिल्कुल, क्योंकि इंडिया और बांग्लादेश या बाकी जितने भी मुल्क हैं या दूसरे जो इंडस्ट्रियल, उनका मसला क्या है कि उनके या वियतनाम फॉर एग्जांपल, वियतनाम का क्या, वहां मैं एज ए एम्बेसडर था, उनका कमाल यही था कि उन्होंने इतनी सस्ती एनर्जी कर दी कि इंडस्ट्रियलिस्ट जो उनका है ही वाज एबल टू कम्पीट। तो आज अगर हम ये दरवाजा खोल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने अमन का दरवाजा खोला है, और इस अमन के दरवाजे से आगे चल के हमारी मईशत का दरवाजा खुलेगा और हमारी खुशहाली का दरवाजा खुलेगा। बिल्कुल, जो हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान के जो इंटरनल मामलात हैं वो अब बेहतरी की तरफ चल पड़ेंगे। उसमें इकोनॉमी है, गुरबा का है इस्तेमाल, करप्शन खत्म नहीं होगी तो करप्शन ही कम हो जाएगी, खत्म नहीं होगी, खत्म हो जाएगी, खत्म नहीं होगी। क्यों जनरल साहब, खत्म हो जाएगी? नहीं, खत्म तो नहीं होगी, लेकिन अगर इफेक्टिव कोशिशें की जाएं, हाँ, तो कम हो जाए, जरूर हो सकता है, कम करना चाहिए। हाँ, परसेंटेज कम हो जाए। बात ये है कि ईरान जो है, जो गैस की पाइपलाइन अपने बॉर्डर तक ले आया है, हाँ, अब हमें उसको वहां से लेकर नवाबशाह तक पहुंचाना है। हाँ। और ये काम बहुत तेजी के साथ भी सरंजाम पा सकता है। और उम्मीद है कि जब सैंक्शन उठ रही हैं और अमेरिकन ने ये हटा दी, हम तो अमेरिकनों की सैंक्शन की वजह से नहीं बना पा रहे थे ना, हाँ, तो उम्मीद है कि हटेगी। हाँ, बिल्कुल। दूसरी बात यह है कि ईरान को अब ये बात याद रखें कि उनकी 8 साल जंग इराक के साथ हुई थी। उस जमाने पाकिस्तान ने अपने लैंड बॉर्डर से उनकी ह्यूमैनिटेरियन बेसिस के ऊपर नो हथियार, नो गोला बारूद, खाने पीने का सामान, जो दूसरा सामान होता है, वो पाकिस्तान ने अपनी बॉर्डर से 8 साल तक जो है उनको सपोर्ट करता रहा। अच्छा। पाकिस्तान तो
ईरान अपने हमारे लैंड बॉर्डर, अभी लैंड बॉर्डर में लगे हुए हैं, लोकल बाजार लगे हुए हैं, वो भी उसका मैंने भी तय पाया था कि लोकल वहाँ पर ट्रेड हाँ, मार्केट्स होंगी, मार्केट्स है वहाँ पर, दोनों साइड पर है, वहाँ से काफी माल कराची तक भी पहुँचता है। ईरानी जो डीजल स्मगल होकर आ रहा है वो पंजाब भी पहुँच रहा है, सिंध में भी आ रहा है, अंदरून सिंध भी जा रहा है। तो वो जाहिर है कि पाकिस्तान के लिए कीमत कम नहीं करेंगे, कीमत तो वो इंटरनेशनल होगी जिसपे सबको सप्लाई करें, लेकिन हमारा फायदा ये होगा कि हमारा जो एज कम्पेयर टू बांग्लादेश और अदर कंट्रीज, हमारा ट्रैवलिंग टाइम और डिस्टेंस बहुत कम है, जिससे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हमारी होगी, उससे हमारी प्राइसेस में फर्क आ सकता है, बेहतरी हो सकती है। बाकी ना मैं आपको एक बात बता दूं कि जो वहाँ तबाही मची है, कोलेटरल डैमेज हुआ है, जिसके लिए रिकंस्ट्रक्शन के लिए बहुत बड़ी वो 300 अरब का फंड क्रिएट कर रहे हैं जो ईरान में खर्च किया जाएगा, तो उसमें ज़ाहिर है कोई बहुत हमारे घर कमियाँ दूसरी तो आ जाए। ईरान ने खुद इतने तेज़ है इंजीनियरिंग में, और खुद इनके लोग इतने पढ़े लिखे हैं, उनके पास इतना एक्सपर्टाइज है कि वो चीज़ें अपनी काफ़ी को ठीक कर लेंगे। तो हमको मतलब ओन कंट्रैक्ट्स की इतनी उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है ये जो क्लिफ्टन पे ब्रिज बना हुआ है स्टील का, ऊपर मशीन साज फैक्ट्री ईरान की थी जिसने बनाया इसको पाकिस्तान में, और उनके 4 इंजीनियर मार दिए थे। तो उस जमाने में भी लोग ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात खराब करने में लगे रहते थे। तो लेकिन इससे इस खित्ते में जो आपने बताया डियर बलोच साहब ने कि एक माहौल भी चेंज होगा, क्या गल्फ कंट्रीज अभी तक अमेरिका की सिक्योरिटी छतरी के नीचे रहना पसंद करेंगे, या वो चाहेंगे कि पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया एक नया महाज बन जाए और यहाँ पर जो है चाइना की मदद से एक नया ये इकोनॉमिक जोन बन जाए। तो ये बहुत सी पॉसिबिलिटीज हैं जो सामने नजर आ रही हैं अभी। तो जिस तरह हमने कहा खित्ते में, लेकिन ट्रम्प जो बातें करता है, जो अभी भी बातें सोशल मीडिया पे कर रहा है, ये को अच्छी नहीं लगती, पता नहीं क्यों करता है। इसका जेडी वांस ने कल जवाब दिया है उनके वाइस प्रेसिडेंट ने कि ईरानी भी बाज दफा बहुत ऐसी बात कर देते हैं नेगोशिएशन के दरमियान जो कि मतलब मुनासिब नहीं। अब नेगोशिएशन तो काफी हो चुकी है, तो वो अभी भी उसने अभी थोड़ी देर पहले सोशल मीडिया पे जो बात की बड़ी हैरान कुन की। देखिए वो हर वक्त हैरान कुन बात करते हैं और बड़ी अजीब बात कर देते हैं, नहीं से नहीं करते। ऐसा लगता है कि मायदा जो है ना, ये मुज़ाकरात खत्म होने वाले, बात टूटने वाली है। हाँ, टूटने वाली है। तो बस उनकी मेरे ख्याल में नेचर है जिसमें वो काबू नहीं पा रहे कि अपने थोड़ा सा कंट्रोल कर लें जज्बात को और ज़बान को, तो एक माहौल अच्छा कायम रहे। इस 60 दिनों के अंदर जो नेगोशिएशन करके इस मायदे को हतमी वहाँ तक ले जाना है, एक प्रॉपर एग्रीमेंट के ऊपर। अभी तक तो मुज़ाकरात 60 दिन जारी रहेंगे और बड़े थॉरली और मुश्किल इशूज भी सामने अभी करने हैं। न्यूक्लियर का दूसरा है उसके ऊपर, और प्रॉक्सीज के ऊपर 2 मसले ऐसे हैं जो बड़े सेंसिटिव हैं। वो कहते हैं हिजबुल्लाह, हमास और हूतीज, यमन के सबको आप सपोर्ट बंद करें, प्रॉक्सीज को बंद करें, और न्यूक्लियर, दीज आर थॉरली इशूज। उसके ऊपर बड़ा सीरियस डिस्कशंस होंगे और इन्हीं 60 दिनों में इन बातों को तय करना है। और जब एक हतमी मायदा तय पाएगा पक्का, तो तय पाएगा इंशाल्लाह। बस वो ड्रोन साहब के मामलात इसी तरह हैं कि वो घंटे डेढ़ बाद उनका जहन चेंज हो जाता है बात करते हुए। तो आप MNA साहब और सेनेटर साहब, आप क्या कहते हैं? बैरमान साहब, नून लीग का तो KP के गवर्नमेंट में बिल्कुल नामो निशान नहीं मिलता। देखिए नियाजी साहब, एक तो जो पाकिस्तान का किरदार है या जो हमारी 4 लीडरशिप का जो किरदार है, वो तो गवर्नर साहब ने भी और मेरे दूसरे साथी ने बहुत अच्छे अल्फाज में पाकिस्तान की लीडरशिप को याद किया। और होना ये चाहिए कि इस वक्त अगर हम मुख्तलिफ पार्टी से भी ताल्लुक़ रखते हैं या एंकर्स की शक्ल में या पार्टिसिपेंट की शक्ल में, तो मैं समझता हूँ कि जब पूरी दुनिया पाकिस्तान को इज्जत के निगाह से देखती है तो हमें अपनी लीडरशिप को भी अप्रिशिएट करना चाहिए। और इस किरदार को जो पूरी दुनिया को रियलाइज हो गया कि पाकिस्तान की लीडरशिप में ये क्वालिटीज है कि उसने 47 ईयर्स के दुश्मन को एक मेज पे बिठा के और दोनों अतराफ ने पाकिस्तान पे ट्रस्ट किया, ये बहुत बड़ी बात होती है। नहीं, जब आप नहीं, ये तो बिल्कुल आप बजा फरमा रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। KPK में बात हो रही है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि KPK में गवर्नमेंट है,
तहरीक इंसाफ की। अब मसला ये है कि KPK से सारे जो इन्वेस्टर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, सारे भाग गए और वो किस तरीके से हैंडल करने हैं वो आप लोग नून लीग के सरबराह हैं, उसका कोई तरीक़ाकार ऐसा सोचें, क्योंकि वो तो नून लीग के अंडर नहीं है ना। चलो पंजाब में या आगे पीछे तो मामलात कंट्रोल हो जाएंगे। यानी साहब अगर आप मुझे मौका दे दें तो आपके सवाल का जवाब आपको मिलेगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आज आप मुझे छोड़ते नहीं है। अच्छा चलो बताएं। देखिए जहाँ तक PTI की हुकूमत का ताल्लुक है खैबर पख्तूनख्वा में, देखिए ये तकरीबन कम से कम 13वां साल है कि यहाँ पर PTI की हुकूमत है और इन 13 सालों में मैंने मुख्तलिफ स्टेटमेंट भी दी है, बात भी करता हूँ, शो पे भी बात करता हूँ। देखिए जब आप सीरियस हैं तो आप इस शो को कामयाब बना सकते हैं। जब आपके अंदर ऑनरशिप है इस चैनल की तो आप इस चैनल को कामयाब कर सकते हैं। जब उसके चीफ मिनिस्टर से कोई सवाल करते हैं कि आपने इस आवाम के लिए क्या किया आज तक, तो कहते हैं कि भाई आवाम के लिए मैं क्या करूं, मुझसे तो ये सवाल नहीं बनता है, मुझे तो वोट दिया ही नहीं है आवाम की खिदमत के लिए, मुझे तो आवाम ने मुजरिम कैद 804 की रिहाई के लिए वोट दिया है। तो जब यहाँ तक आपके लेवल आ जाते हैं चीफ एग्जीक्यूटिव की, तो आप इससे अंदाजा लगाएं कि फिर उनकी दिल में आवाम के लिए और इन्वेस्टर्स के लिए या इंडस्ट्री के लिए क्या है। जब वो कहते हैं कि भाई जो TTP तंजीम है मैं उसको दहशतगर्द तंजीम मानने के लिए तैयार ही नहीं हूँ, तो उसकी वजह से 95% इंक्रीज बढ़ गई है, इंक्रीज हो चुकी है दहशतगर्दी। और जब उससे दहशतगर्दी के सवाल करते हैं तो चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि भाई ये जो पाकिस्तान सबूत मांगते हैं तो क्या सबूत है, आप हिंदुस्तान तालिबान रजीम को सबूत दे दी, जो कि इंटरनेशनल यूनाइटेड नेशंस पर जो सूबाई हुकूमत, मरकजी हुकूमत, जो सिक्योरिटी फोर्सेस है, उनकी रिपोर्ट्स ने अभी तक उसने पढ़ा नहीं है कि हमारे यहाँ पर जो 95% इंक्रीज हो गई है दहशतगर्दी, तो उसमें तालिबान रजीम इन्वॉल्व है। और फिर जब मेरे पाक फौज के जवान शहीद होते हैं और फिर जब हम वहाँ तालिबान रजीम के अफगानिस्तान के अंदर घुस करके उन दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करते हैं, तो फिर यहाँ पर जो PTI की हुकूमत है, उनके चीफ मिनिस्टर उठ के उनकी लीडरशिप उठ के खड़े होते हैं और मेरे पाक फौज पे इल्जाम लगाते हैं। अच्छा बहरामद तंगी साहब, मेरी मर्जी की हुकूमत पे इल्जाम लगाते हैं। जी बहरामद तंगी साहब, तो मैं सुनिए, ठीक है, बस मैं आपको दोबारा मौका देता हूँ। जरा GR बलोच साहब ने जो वक्त दिया था उस पर वो उन्होंने निकलना भी है, उनसे जरा एक आध सवाल में कर लो GR बलोच साहब से। GR बलोच साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ कि माशाल्लाह पाकिस्तान की जो बेहतरीन सफारतकारी है उसके चर्चे पूरी दुनिया में हैं, लेकिन अंदरूनी हालात ठीक करने के लिए हमें मईशत को भी ठीक करना है, जिसके लिए हमारे पे कर्जा भी बहुत ज़्यादा है और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं। तो क्या पाकिस्तान की इस बेहतरीन सफारतकारी के तासुर के ज़रिए हम कोई अपने हालात बेहतर कर सकते हैं? बहुत कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल ये सब कुछ किया इसीलिए जा रहा है। मैं किसी का दिल और दिमाग तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन मैं आपको बता दूं जो कि स्ट्रेटेजिक सोच इसके पीछे है, फौरी तौर पे करना चाहिए। जो डिप्लोमेटिक गेन आपके हैं और आपका जो स्टेचर ग्लोबली और रीजनली बड़ा है, उसको आपने ट्रांसलेट करना है इनटू दी प्रॉस्पेरिटी ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। और वो किस तरह होगा कि जब खित्ते में अमन होगा, जब खित्ते के जो कंट्रीज हैं वो अपने बेतहाशा जो अल्लाह ने उनको एंडोमेंट दिया हुआ है वो कहीं बाहर किसी और कॉन्टिनेंट के बजाय यहीं पे ही खर्च करेंगे, यहीं पे इन्वेस्ट करेंगे। तो इंशाअल्लाह मुझे बहुत तवक्को है कि बहुत जल्द ये इसके हालात बेहतर होने की बहुत ज्यादा उसमें ये है कि मारका हक किया है, मारका अमन भी किया है। इंशाअल्लाह अब मारका मईशत भी कामयाबी से इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम उसको भी वो भी इंशाअल्लाह ताज सजाएंगे। शख्सियात से हट के हम बात कर रहे हैं 22 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए और एक तारीख आने वाले नस्लों के लिए। ये हमारी एक रिक्वेस्ट होनी चाहिए, आप गेस्ट ही हमारे मैं 3, कि इसमें मार्का मौशियत में हमारी रिक्वेस्ट ये ज़रूर होनी चाहिए फील्ड मार्शल से कि उनकी इंटरवेरेंस भी रहे, क्योंकि उनके पे अल्लाह ताला की बड़ी रहमतें हैं
تو وہ شاید بہتر ہوگا، کیونکہ مارکہ معیشت کامیابی کی طرف تب جائے گی جب وہ معاملات. میں نے جان بوجھ کے لفظ مارکہ معیشت کہا ہے، اس کا معنی یہی تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ ہائیبرڈ سسٹم ہی کرے، ٹھیک ہے، کیونکہ میں آپ کی طرح تھوڑا جمہوری دماغ تو ہے میرا، لیکن میں نے جان بوجھ کے مارکہ معیشت کہا تھا. جی جناب حکم کیجیے، دوسرے سوال وقت ہمارے پاس تھوڑا سا. جی بہت شکریہ جی بلوچ صاحب. اچھا تنی صاحب، آپ سے صداق خان نیائی صاحب نے جو سوال کیا اس پہ اب میں تھوڑا سا، ہمارے پاس چونکہ تحریک انصاف کا آج گیسٹ اگر ہوتا تو یقینی طور پہ ہم چاہتے کہ وہ بھی آپ کو جواب دے دے جیسے ماضی میں، لیکن یہ نون لیگ کے انہوں نے پوچھا ہے کہ پیسہ باہر جا رہا ہے، لوگ ڈسٹرب ہیں، تو آپ کی قیادت کوئی رول پلے کرے تاکہ وہ پیسہ کے پی کے میں دوبارہ آئے واپس. باہر تو ابھی نہیں جا رہا، ابھی تو اندر نہیں آ رہا، پہلے گیا تھا باہر، لیڈر صاحبان بھی باہر اندر لے آئے. جی کہ جہاں تک پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کی اسٹریٹجی ہے کہ جو پیسہ ہے وہ باہر نہ جائیں، اور یہاں جو انویسٹمنٹ ہے لوکل انویسٹر یا انٹرنیشنل انویسٹر یہاں انویسٹمنٹ کریں. دیکھیے سو مینی ٹائم پرائم منسٹر آف پاکستان نے خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کو انوائٹ کیا، ان کے ساتھ میٹنگز کی، ان کی ریزرویشن سنی، لیکن دیکھیں ایک دفعہ پھر میں ایک سینٹنس کی طرف جاتا ہوں کہ جب وہ اپنے آپ کو ذمہ دار کنسیڈر نہیں کرتے ہیں، جب وہ اپنے آپ کو 5 کروڑ عوام کی اور ان کی صحت کی، ان کی تعلیم کی، یہاں سے دہشت گردی کی خاتمے کی، اس یہاں پر اس صوبے کو ترقی دینے کی اپنے آپ کو کنسیڈر نہیں کرتے رسپانسیبل، تو میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان مسلم لیگ جتنی بھی محنت کرے، ان کو بلائے، ان کو بٹھائے، ان کو سمجھائے. دیکھیں ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ سیاسی سوچ اپنائیں، آپ سیاسی جماعت بن کے آئیں، آپ کا لیڈر جیل میں ہے، وہ جو آپ عدالتوں کو فیس کریں، آپ وکلاء کی خدمات حاصل کریں. اس سے پہلے بڑے بڑے لیڈر رہ چکے ہیں، بڑے بڑے لیڈروں نے اپنی جانوں کی قربانی دی ہے، لیکن اب آپ دن گنتے جا رہے ہیں. تو کیا نیلسن مینڈیلا ایک لیڈر نہیں تھا جو 27 سال جیل میں تھا؟ کیا زرداری صاحب 12 سال جیل میں نہیں تھے؟ تو ابھی جب ایک لیڈر دن گنتے ہیں تو آپ اسی اندازہ لگائیں اور پھر اپنے ورکر کو ڈال کی طرح استعمال کرتے ہیں کہ آئیے مجھے رہا کروا دیں، آئیے جیل کی تالے چھوڑ دیں. جو ہے نا، جو بات ہم کر رہے ہیں نا، اس کا اور مقصد ہے کہ باہر سے پیسہ پاکستان واپس آئے، تو اس میں جو ہمارے لیڈر صاحبان ہیں نا، سٹارٹ وہی کر دیں کہ ان کا اگر کوئی پیسہ باہر آئے تو وہ واپس لے آئیں. اچھی بات ہے، اچھی بات ہے. میں آپ کی بات کے ساتھ متفق ہوں کہ جتنی بھی لیڈرشپ ہے اگر اس کی وہاں دولت ہے تو ان کو لے آئیں، اور چاہے میری لیڈرشپ ہے. اگر کہاں سے آ گیا، اگر نہیں، میں جنرل صاحب اگر ہے، جنرل صاحب بہتر بتا سکتے ہیں. جنرل صاحب کوئی تھوڑا سا انپٹ دیں نا. دیکھیں میں استغاثہ کرنا چاہتا ہوں، پہلے تو اس بات پر بھی آؤں گا دولت باہر سے لانے کے سلسلے میں، لیکن جو بات ہو رہی ہے کہ ہم نے دنیا میں اپنی امیج بہت بہتر بنائی ہے، اور پاکستان کا نام افغانستان ٹیررزم کے ساتھ لیا جاتا تھا، اور ہندوستان جو ہے یہ پروپیگنڈا جھوٹا کرتا تھا، ہم کو ڈپلومیٹکلی اس نے آئسولیٹ کر کے کافی حد تک کامیابی حاصل کی تھی، وہ تمام باتیں پیچھے رہ گئی ہیں. تمام دنیا کے کیپٹل میں اسلام آباد کا نام گونج رہا ہے. دنیا کا بالکل جیت ہے پاکستان. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو معیشت کو مضبوط بنانے کے لیے، کیونکہ پاکستان میں بہت برا حال ہے ہماری اکانومی کا، اس کو کس طرح ٹھیک کیا جائے. تو ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی ہم نے ایسا مارکا سر انجام دیا تو باہر سے لوگ آ جائیں گے اور ہم کو میڈ مل جائے گی یا مدد مل جائے گی. وہ اپنی جگہ ہے. اصلی بات یہ ہے کہ ہم اپنا تو پہلے گھر ٹھیک کریں. اور یہ جو بات کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ان کا لیڈر جیل میں ہے تو فلانا نے یہ نہیں، بھائی کوئی جب اتنا بڑا مارکا، آپ دو جو حکومتیں ایک دوسرے کی جانی دشمن ہے، شکل دیکھنا نہیں چاہتی تھی 47 سال سے، ان کو ساتھ بٹھا کے کرا دیے، انہوں نے اپنا ان کا ہاتھ ملوا دیا، دل ملا دیے، سینے ملا دیے. تو کیا پاکستان میں ہمارے جو آپس میں بہت جھگڑے پولیٹیکل ایسے ہیں جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، یا ہارمنی نظر نہیں آ رہی، قوم ایک طرف کو رفتار سے نہیں چل رہی، کوئی ادھر منہ کیے ہوئے ہے تو کوئی روٹھا ہوا ہے تو کچھ یہ ہے. تو اب لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو اتنا بڑا مارکا سر انجام دیا گیا ہے، ایک اندرونی مارکا بھی سر انجام دیا جائے، کچھ صلح صفائی یہاں پر بھی کرائی جائے، یہاں پہ ایک ورکنگ ریلیشن شپ قائم کیا جائے. دوسری بات یہ، پاکستان کی معیشت کبھی چینج نہیں ہوگی
آپ یہاں سونے کے پہاڑ بھی لا کے کھڑے کر دیں گے پھر بھی نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ریفارم نہیں کی. ہمارے جوڈیشری اب پہلے تو یہ ہے کہ کوئی زمین خریدتا ہے تو 4 جعلی فردیں اس کے نکل آتی ہے کوئی باہر سے انویسٹر آئے تو. پھر پانی مانگتا ہے تو پانی نہیں, بجلی مانگتا ہے تو سب دنیا کے جو ریجن ہے سب سے مہنگی بجلی ہے. پھر یہاں پر کوئی آ کر گولی چلا جاتا ہے, کوئی اور مسئلہ کھڑا کر دیتا ہے ٹیررزم کا. وہ کہتے ہیں کہ یار کیوں ہم یہاں کے انویسٹ کریں, کیوں نہ ویتنام جائیں, کیوں نہ ہم اور کسی ملک میں جا کر اپنا پیسہ لگائیں جہاں ہمارا پیسہ گرو کرے. تو یہاں پر یہ مسائل ہے. دوسرے جوڈیشری کے پاس جاتے ہیں, وہ وقت پہ فیصلے نہیں دیتی. بعض دفعہ جو پروفٹ گین کرتے ہیں, معاہدے میں لکھا ہے کہ اس پروفٹ کو اب ریپیٹریٹ کر سکتے ہیں بیک ٹو اے کنٹری, وہ بعض دفعہ اس پر قدغن لگ جاتی ہے. تو اس قسم کی مشکلات پیش آتی ہیں. جب تک ہم یہ میرا خیال ہے ان کی طرف کسی حد تک حل ان مشکلات کا شروع ہو جائے گا. میں نے جو عرض کیا ہے نا کہ فیلڈ مارشل صاحب بھی انٹروین کریں گے تو معاملات کافی اکانومیکلی بہتر ہونے کے امکانات ہیں, اور پارٹیوں کو بھی آپس میں اتفاق کرنا چاہیے. جو شہباز شریف صاحب نے جو کچھ کما لیا ہے عزت, وہ میرا خیال ہے زندگی میں اللہ تعالیٰ کی اتنا کرم اس پہ ہوا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور اس کا بدلہ یہ نہیں لینا چاہیے کہ جی تحریک انصاف جیت جائے گی تو یہ ہو جائے گا. میرا خیال ہے ہمیں رب العالمین نے اتنی عزت دی ہے, خداوند کریم نے اتنی وقت بخشی ہے ہمیں کہ ہم اب معاملات کو بالکل میل ملاپ کر کے انصاف سے چلیں, اور کوئی الیکشن نیکسٹ آنے تک انتظار کریں, اور نیکسٹ الیکشن بالکل فیئر اینڈ فری ہو, اور جس کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, چاہے وہ اپوزیشن کا ہے چاہے وہ گورنمنٹ کا ہے, وہ بھی نہ ہو. جس چیز سے رب العالمین کی ناراضگی پیدا نہ ہو, کیونکہ جو رحم کرم رب نے ہمارے پہ کیا ہے, ہمارے ملک پہ کیا ہے, ہمارے حافظ قرآن تہجد گزار فیلڈ مارشل پہ کیا ہے, شہباز شریف سے کیا ہے, محسن نقوی پر کیا ہے, اسحاق ڈار پر اور عوام پر اور سارے پاکستانیوں پہ, یہ پہلی دفعہ ہی ہے. اور اللہ تعالیٰ ان کو آگے بالکل صبر دے اور معاملات کو آسودگی سے حل کرائے. آمین ثم آمین. برحمت تنگی صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں گے بس لاسٹلی؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر بہت بڑا رحم کیا, اور ہماری لیڈرشپ کی وجہ سے آج پاکستان پوری دنیا پہ حکمرانی کر رہا ہے. لیکن پاکستان میں اگر ایک جماعت ہے اور وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ عمران ہو, اگر عمران نہ ہو تو پاکستان نہ ہو, میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ ہم اس پہ کمپرومائز کر لیں. میں اپنی مٹی پہ, اپنے پاک فوج کی بے عزتی پہ, اپنے پاک فوج کی تقسیم کرنے پر میں کسی بھی شکل میں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں نے 45 سال پولیٹیکل کیریئر ہے, لیکن میں نے پاکستان کی, میں نے پاک فوج کی اور سیکیورٹی فورسز کی سیاست کی ہے. نو ڈاؤٹ کہ 44 سال پیپلز پارٹی میں تھا, ابھی 1 سال ہو کے میں مسلم لیگ نون میں آیا ہوں. لیکن میری سیاسی پلیٹ فارم سے ہٹ کے پاکستان, پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز کی میری سیاست ہے, اس لیے کہ میری جان بھی قربان. تھینک یو. اپنی سیکیورٹی فورسز اور پاک فوج سے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ کیا پیپل پارٹی نے کبھی فوج پہ انگلی نہیں اٹھائی یا فوج کے خلاف انہوں نے نہیں, وہ پرانے وقت میں جائیں تو فوج جب بھی ہو, ہم تو ہسٹری بیان کر رہے ہیں. ہسٹری میں تو پیپل پارٹی نے کیا, پیپل پارٹی نے کیا, نون لیگ نے کیا. نون لیگ نے بھی فوج کے اوپر سب پر انگلیاں اٹھائی ہیں. میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں گورنر صاحب, میں اپنی ذات کی بات کر رہے ہیں. سب نے یہ کام کیا ہے, سب نے, تینوں پارٹیوں نے کیا, تحریک انصاف نے, نون لیگ نے, پیپل پارٹی نے, سب نے کیا, سب نے کیا, سب نے کیا. لیکن 40 سال پیپل پارٹی میں رہے ہیں, آپ کو تو پتہ ہے. اور ہمارا جو ہے, میں آپ کو بتاؤں, مجھے پاک فوج کی سپورٹ کی قرارداد پر چیئرمین بلاول نے مجھے نکالا ہے.
44 साल बाद मैंने पाक फौज के लिए करारदाद जमा की सेनेट में, उस पे मेरी बुनियादी रुकनियत खत्म करके 44 साल के बाद मुझे पार्टी से निकाला। 44 साल कैसे निकाल दिए हैं? असल सवाल ये है। असल सवाल तो एक मिनट न्याजी साहब, 44 साल कैसे गुजार दिए? एक मिनट सर, 44 साल के बाद ये कह रहे हैं मुझे क्यों निकाला है? इनका लीडर भी यही बोलता है मुझे क्यों निकाला है। 44 साल कैसे गुजर गए हैं? क्योंकि फौज के तो तीनों पार्टियां बड़ी सख्त खिलाफ रही हैं। अफवाज पाकिस्तान ने, अफवाज पाकिस्तान ने, बात करता हूँ। अरे अपने पार्टी के खिलाफ बात करते हो? नहीं, मैंने अपने पाक फौज के लिए रेजोल्यूशन टेबल किया और उसको गवारा नहीं, अच्छा नहीं लगा। नहीं, आप 40 साल कैसे गुजारे हैं? अपने खिलाफ खुद बात कर रहे हैं ना सारो, अपने खिलाफ खुद बात कर रहे हैं ना। 40 साल कैसे गुजरे? 45 साल पॉलिटिकल कैरियर पाकिस्तान के लिए, पाक फौज के लिए, सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए, नहीं पार्टी के लिए। कैसे बार बार आप कैसे पार्टी में गुजारे हैं? और तंगी साहब इतना जब फौज लेकिन न्याजी साहब ड्यू रिस्पेक्ट खुदा के लिए, अगर मैं पार्टी की प्लेटफॉर्म से सियासत करूंगा, लेकिन मैं तीन चीजों को पीछे नहीं कर सकता हूँ। फौज के लिए सारी, उसकी फौज के लिए, सारी फौज के लिए तो फौज ही ज्वाइन कर लेते मेरे भाई। हाँ, शुरू में ज्वाइन कर लेते, बिल्कुल जेन्युइन बात है। अगर आप जैसे काबिल लोग होते और मुझे इस पे कन्विंस करती तो मैं इसी के बाद पाक फौज ज्वाइन करता, लेकिन मैंने एज ए पॉलिटिकल वर्कर अपने पाक फौज के लिए 45 साल कुर्बानी दी है। 45 साल पीपल पार्टी में कैसे गुजारे? कुर्बानी पीपल्स पार्टी के लिए दी है आपने। अच्छा चलो देखिए, चलो मान लेते सुने, मुझे मौका नहीं देते। आप 4 हैं, मैं 1 हूँ, अकेले में। आप जब पीपल्स पार्टी के लिए कुर्बानी का वक्त था तो मैंने बहुत बड़ी जेलें गुजारी हैं, जेलों में। लेकिन जब मेरी पाक फौज के खिलाफ कोई बात करता, मेरे सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कोई बात करता, मैंने कभी टॉक शो में, कभी स्पीचेस में उसको इजाजत नहीं दी, न दूंगा। जी नाज़रीन, इख्तिताम इसी के साथ इजाज़त दीजिए। मेज़बान अदील बशीर को प्रोग्राम सच्ची बात एसके न्याजी के साथ में खुदाफिज।